बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले फैज़ हमीद वाला मामला जो है उसको तूल पकड़ाया जा रहा है, तो क्या इमरान खान साहब को इसमें फ़िक्स किया जा सकता है? कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ और ये हक़ाइक़ हैं। देखें, इमरान खान साहब को उठाकर इस वक्त मिलिट्री कोर्ट में ले जाना इतना आसान नहीं है। पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने आलमी सतह पर बहुत सारी यकीन दहानियाँ करवाई हैं, और ना सिर्फ गवर्नमेंट ने करवाई हैं बल्कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने भी करवाई हैं। थोड़ा अर्सा पहले आपने सुना होगा, बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने अपने ही एमपीज़ के लेटर का जवाब देते हुए कहा था कि इमरान खान साहब को मिलिट्री कोर्ट के अंदर नहीं भेजा जा रहा है या मिलिट्री कस्टडी में वो नहीं जा रहे, और हमने इस चीज़ के ऊपर नज़र रखी हुई है। अक़वाम मुत्तहिदा को इन मामलात के ऊपर एतराज़ है। पाकिस्तान में ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये केस भी चल रहा है। इंसानी हकूक़ की तंजीमें और सारी दुनिया के अंदर इसके ऊपर रोला पड़ जाएगा और इतना शोर मच जाएगा कि पाकिस्तान की हुकूमत से संभाला नहीं जाएगा। लेकिन इनका पता कोई नहीं है, ये कुछ भी कर सकते हैं। जो लोगों को गोलियां मार सकते हैं अपने लोगों को, तो वो कुछ भी कर सकते हैं। इनसे बाईद कोई नहीं है। लेकिन अगर हकायक को आप सामने रखें तो ऐसा कर नहीं पाएंगे, तो फिर ये इतना दबाव डाला क्यों जा रहा है? दो तीन वजूहात है ना। एक तो तवज्जो हटानी है हर हाल में। इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी को कहा कि 26 नवंबर को जो कत्लेआम हुआ उसके ऊपर फोकस रखो। उन्होंने कहा कि मुकदमा दर्ज करवाया जाए। दो नाम भी दिए उन्होंने, वज़ीर आज़म का और वज़ीर दाखिला का। दो नाम भी दिए ना उन्होंने, और उसके अलावा मजीद लोगों के ऊपर भी ये मुकदमा दर्ज होंगे। अब बजाय इसके कि ये वाला काम किया जाए, मैं एक वीडियो देख रहा था, शेर अब्दुल मरवत माफ़ी मांग रहे थे डीआईजी से इस्लामाबाद के। बड़ी अच्छी बात है। वो ये कह रहे थे कि सैयदज़ादा, मैंने इसके बारे में कुछ इस तरह के जुमले बोल दिए हैं कि मैं माजरत चाहता हूँ, लेकिन क्या इस्लामाबाद पुलिस माफ़ी मांगेगी जो डी चौक के अंदर मार कुटाई हुई है? यानी जिस तरह डी चौक के अंदर लोगों के ऊपर सीधी गोलियां चलाई गई हैं, क्या इस्लामाबाद पुलिस उसके ऊपर माफ़ी मांगेगी? क्या इस्लामाबाद पुलिस इस बात पे माफ़ी मांगेगी जो उन्होंने माओं के साथ, बहनों के साथ किया, जो चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया, जो केपी हाउस के अंदर जाकर किया गया? यानी इखलाकियात सारी की सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखनी होती है। और बड़ी अच्छी बात है, अगर आपने किसी के बारे में बिलो द बेल्ट जाकर बात की है तो आप माजरत करें, इससे आपके ज़र्फ का पता चलता है। लेकिन इस्लामाबाद पुलिस, वही डीआईजी उस वक्त खड़ा होकर कह सकता था कि हमने आपके लोगों को कत्ल किया, हमें इस बात का अफसोस है। वो ये कह सकता था कि मैं भी माफ़ी मांगता हूं कि मैंने आपकी खवातीन के ऊपर टॉर्चर किया, बच्चों के ऊपर टॉर्चर किया, और मैंने मुंह पे काले कपड़े डाल के हजारों की तादाद में आपके कारकुनों को रुसवा किया। लेकिन ये वन साइडेड है। देखें, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसके बाद ताकत है वो जो मर्जी माफ़ी मंगवा ले, जो मर्जी कर ले। सूरत हाल तो ऐसे ही है। अब एक्चुअली तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है 26 नवंबर से, जिससे इमरान खान साहब ने मना किया कि फोकस वहां पे रखो। अभी तक तो एफआईआर दर्ज नहीं हुई, लेकिन लतीफ़ खोसा साहब ने एक स्टेटमेंट दिया, एक इशारा दिया। उन्होंने कहा जी कल अदालत में जा रहे हैं उनके बकौल, और अदालत में जाएंगे तो फिर चीज़ें सामने आएंगी। अब एक डाटा कलेक्शन तो कर लिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। सबसे पहले अदालत की बजाय पुलिस स्टेशन में जाना चाहिए था। वहां पे अदालत जाएंगे, अदालत कहेगी जी आपने कौन सी पुलिस स्टेशन में एफआईआर के लिए या अंदराजे मुकदमा के लिए आपने दरखास्त दिया, जरा वो ले आए आप। तो जब इनके पास नहीं होगा तो फिर दोबारा इनको चंद दिन का टाइम मिलेगा, फिर ये जाएंगे। तो ये मुझे लगता है कि डिले हो जाएगा जो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ है। पाकिस्तान में अंडर मैट्रिक बच्चा भी ये जानता है कि सबसे पहले आप पुलिस स्टेशन जाते हैं। पुलिस स्टेशन में नॉर्मली ऐसे मुकदमात की एफआईआर दर्ज नहीं होती। जब वो दर्ज नहीं होती तो फिर आप दूसरे फोरम पे जाते हैं, आप अदालत का दरवाजा खटखटाते हैं, आप कहते हैं जी हमारा एक मुकदमा बनता है, पुलिस दर्ज नहीं कर रही, पुलिस को बुलाया जाए और बुलाकर हुक्म दिया जाए कि हमारा ये मुकदमा दर्ज किया जाए। ये है तरीक़ाकार। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको कैसे देख रही है ये भी पता चल जाएगा एक दो दिन के अंदर। आपको डाटा सर्कुलेट होना शुरू हो गया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बात का क्लेम किया ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस एज वेल। सेनेट में, कौमी असम्बली में वो ये कह रहे हैं कि हमारे 200 से जायद लोग लापता हैं जिनकी हमें तलाश है। हमें नहीं पता हमारे बंदे कहां गए, हमें नहीं पता कि वो जिंदा हैं या जिंदा नहीं है, हमें नहीं पता वो कभी वापस आएंगे या नहीं आएंगे। लेकिन 200 से ज्यादा लोग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि वो लापता हैं। अब फैज़ हमीद वाला केस क्यों इतना उठाया जा रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी कुछ लोग इसके ऊपर ज्यादा बात कर रहे हैं। यानी होना तो ये चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मीडिया कोई भी बात करे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जवाब देने की बजाय एक ही बात पूछें, गोली क्यों चलाई? जैसे हुकूमत के पास गुज़िश्ता 1.5 साल से अपनी हर नाकामी का एक जवाब है 9 मई। हुकूमत के पास हर बेशर्मी का एक जवाब है 9 मई। हुकूमत के पास अपनी हर नालायकी का एक जवाब है 9 मई। हर सवाल का एक जवाब है 9 मई।
इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी 26 नवंबर का जो कत्लेआम है, और ये बहुत बड़ी ज्यादती हुई है, इसको कोई साजिश तो कह नहीं सकता। लिहाजा ये जो कत्लेआम है और आलमी सतह पे माना हुआ एक इंसिडेंट है जिसको पूरी दुनिया में रिपोर्ट किया गया है कि जनाब यहां पे कत्लेआम हुआ है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस पर बात करनी चाहिए। लेकिन तहरीक इंसाफ के बंदे भी ट्रक की बत्ती के पीछे लग रहे हैं कि नहीं जी जनरल फैज वाला मामला ये है तो वो है, तो पूरा पूरा टॉक शोज पे डिस्कस हो रहा है। हालांकि जो मेरा अंदाजा है वो ये है कि ये इमरान खान साहब पे प्रेशर डालने की कोशिश है और प्रेशर को मैक्सिमम बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की गवर्नमेंट ये जानती है कि जब जो बाइडन की हुकूमत नहीं रहेगी अमेरिका में तो ये जो सपोर्ट उनके पास है वो चली जाएगी। जो बाइडन ने बहुत रेस्क्यू किया है इस सिस्टम को, पाकिस्तान का ये जो निज़ाम इस वक्त चल रहा है, जो बाइडन ने इनको बहुत रेस्क्यू किया है। जो बाइडन की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी उसने बड़ा सपोर्ट किया, इतनी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के बावजूद, मैंडेट भी नहीं फिर भी हुकूमत बना ली, इसके बावजूद कोई बेहतर माशी पॉलिसियां भी नहीं थी फिर भी दुनिया से पैसा लेके दिया, सारा कुछ करके दिया उन्होंने, बहुत उन्होंने संभाला दिया इनको। लेकिन जो बाइडन अगर चले गए तो फिर क्या बनेगा इनका? तो जो बाइडन के जाने से पहले पहले इमरान खान साहब के साथ जल्द अज जल्द कोई मामला सेटल करना चाहते हैं, और सेटल करने के लिए जो है वो या तो इमरान खान साहब मान जाए जो वो मान नहीं रहे, या फिर इमरान खान साहब पे दबाव इतना बढ़ा दिया जाए उनकी पार्टी का भी, और ये भी बताया जाए कि आपको ये कर देंगे वो कर देंगे, उन्हें खौफजदा किया जाए और इतना ज्यादा परेशान किया जाए कि एक वक्त है कि इमरान खान कहे ठीक है ये वाली चीज तो मैं मान लेता हूं तो ऐसे कर देता हूं। फ्लेक्सिबल किया जाए इमरान खान साहब को बेहतर डील लेने के लिए या इमरान खान के साथ बेहतर डीलिंग करने के लिए। ये एक रास्ता भी हो सकता है कि प्रेशर बढ़ाओ ताकि जो बाइडन के जाने से पहले पहले इमरान खान साहब के साथ कोई ना कोई मामला हल हो जाए। अब आप अंदाजा करें यहां तक ये सिस्टम गिर गया है, यहां तक सिस्टम गिर गया है कि इमरान खान साहब के पहले निकाह को नहीं मानते थे, अब कह रहे जी बुशरा बीबी से तलाक ले लें। यानी फैसल वाडा ने यह मुतालबा किया है कि इमरान खान साहब ने अपनी जान बचानी है तो बुशरा बीबी को तलाक दे दें। यानी हद नहीं होगी ये, यानी किस लेवल पे ये रियासत और इसका निजाम चला गया है कि घरों की तलाकों तक आ गए ये। यानी तो फप्पे कुटनी हो गई, रियासत ना हो गई कि जनाब उसका निकाह ठीक है या नहीं है, उसका निकाह जो है वो फारग कराना चाहिए, इनकी तलाक करा दो। ये क्या चल रहा है? ये तो एक फप्पे कुट्टन औरत वाला किरदार है जो इस वक्त रियासत अदा कर रही है, और इनकी ख्वाहिशें कैसी हैं अजीबो गरीब किस्म की, और धमकियां लगवाते हैं। यानी अभी एक बंदे ने सहमी हुई धमकी लगाई है, मैं इसको कह रहा हूं सहमी हुई धमकी, और मैं किसी वजह से कह रहा हूं क्योंकि मेरे पास इसका बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन है। धमकी ये लगाई गई है कि एक बड़े सियासी लीडर के लिए, साबिक वजीर आजम के लिए, कि इमरान खान को अभी पता ही नहीं है कि उसका पाला किससे पड़ा है। देखिए मैं जितना इमरान खान को समझता हूं ना, इमरान खान को यह पता ही नहीं करना कि उसका पाला किससे पड़ा है, उसको इस बात की परवाह ही नहीं है कि उसका पाला किससे पड़ा है, और ना वो इसके बारे में कोई ज्यादा सोचता होगा इमरान खान। ये बात रिकॉर्ड पर है, यानी ये जो रऊनत और तकब्बुर है ना, ये इस जुमले का खालिक जो है वो ये बात अच्छी तरह जानता है, और उसको ये जरूर पता होगा कि उसका पाला इस मरतबा नवाज शरीफ से नहीं पड़ा, उसका पाला इस मरतबा जरदारी से नहीं पड़ा, उसका पाला इस दफा पड़ा है इमरान खान से, जो डिफरेंट आदमी है, आउट ऑफ द बॉक्स आता है। जिस शख्सियत के लिए दावा किया गया है ना कि इमरान खान का पाला किससे पड़ा है, वो जरा इमरान खान की तरह गोलियां तो खा के दिखाए, वो इमरान खान की तरह डट कर खड़ा होकर तो दिखाए, वो इमरान खान की तरह जो है बार बार कातलाना हमले करवा कर तो दिखाए, वो इमरान खान की तरह इद्दत वाले मुकदमे का सामना करके तो दिखाए, वो इमरान खान की तरह हर हमले को बर्दाश्त करके और साबित कदम खड़ा होकर तो दिखाए। मुंह से चू नहीं निकलेगी अगर इमरान खान जैसी जेल काटनी पड़ गई किसी को 10 दिन भी, जो इमरान खान साहब के साथ किया गया है। ये वो इमरान खान है जो एक आवाज देता है तो पूरा पाकिस्तान बंद हो जाता है। ये वो इमरान खान है जो एक आवाज देता है तो आलमी सतह की खबरें बनती है, पूरी दुनिया के अंदर लोग एहतजाज करने निकल आते हैं। ये आलमी लेवल का ब्रांड है। तो इमरान खान को तो ये पता भी नहीं करना कि उसका पाला किससे पड़ा है, लेकिन जिसका पाला इमरान खान से पड़ा है ना, उसको अच्छी तरह पता चल गया है कि उसका पाला किससे पड़ा है। नाजरीन, खुद एहतसाबी की बात होती है तो उसमें जो है वो एक ट्वीट भी करवाया गया क्रिकेटर से, शाहिद अफरीदी से, कि जनाब इदारे के अंदर खुद एहतसाबी हो रही है, ISPR ने ये कह दिया है। तो देखिए, खुद एहतसाबी एक अच्छी चीज़ है, होनी चाहिए, और मैं जितना मुझे ऐसा लगता है कि ये बड़ी अच्छी चीज़ है कि जनरल फैज को इस बात पे सजा हो कि सियासत में तुमने मुदाखलत क्यों की भाई, इख्तियारात से तजावुज क्यों किया, ताकि ये रास्ता तो खुले ना। इससे पहले जर्नैलों को गद्दारियों के ऊपर सजाएं होती रही है, बगावत के ऊपर मामलात होते रहे हैं, राज बेचने के मामलात हैं या कोई और चीज़ें हैं, उन पर सजाएं होती रही, करप्शन वरप्शन ये चीज़ें हैं।
لیکن سیاست میں مداخلت میں جرنیل فکس ہو جائے نا تو کمال ہو جائے گا، پاکستان میں یہ رستہ کھل جائے گا. پھر اس کے بعد جنرل باجوہ کی باری آئے گی، پھر آج جو ہو رہا ہے یہ لوگ بھی، جو اس سے پہلے ہوا وہ لوگ بھی، سارے انشاءاللہ پھنسیں گے اور سب کو جواب دینا پڑے گا کہ انہوں نے پاکستان کی سیاست کے اندر گندا کردار کیوں ادا کیا ہے. تو یہ دروازہ کھلنا چاہیے. اب جناب سورسز سے خبریں دی جا رہی ہیں کہ فیض حمید سے 50 سے زیادہ سیاستدان رابطے میں تھے اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے سیاستدان تھے. اب آپ صرف یہ پتا کر لینا کہ دوسری جماعتوں کے کون کون سے سیاستدان فیض حمید سے رابطے میں تھے تو آپ کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے. آپ حیران ہو جائیں گے کہ کون کون فیض حمید سے رابطے میں تھا، اور اگر یہ معاملات کھلے تو آپ کو بڑا مزہ آئے گا. دوسرا، کون سے صحافی فیض حمید سے رابطے میں تھے تو آپ کے دوبارہ 14 طبق روشن ہو جائیں گے. یعنی میں اپنی زندگی میں اس آدمی کو ملا نہیں، اچھا ہی ہوا نہیں ملا. جب مجھے اٹھا کر لے گئے تھے یہ جنسیاں، اور مجھے مار مار کے یہی پوچھتے تھے کہ فیض حمید سے کب ملے تھے، اور میں نے کہا ایک دفعہ ثابت کر دو، ایک دفعہ میری ملاقات اور ٹیلی فون پہ ہی بات ثابت کر دو. میں اس بندے کو کبھی ملا ہی نہیں اپنی زندگی میں. میرے سورسز اور تھے، میں ان کے ذریعے سے خبریں لیتا تھا، لیکن فیض حمید کو میں کبھی نہیں ملا. جنرل باجوہ کو ملا ہوں اور بہت سارے جنرلز کو ملا ہوں، فیض حمید کو نہیں ملا، لکیلی نہیں ملا. لیکن جن لوگوں کے فیض حمید کے ساتھ رابطے تھے نا صحافیوں میں، آپ جب وہ لسٹ آپ پڑھیں گے نا تو آپ کو مزہ آ جائے گا اور آپ کہیں گے یار یہ منہ پہ کیا کہتے ہیں، اور ملاقاتیں ان کی سب سے زیادہ تھیں، ریکارڈ قسم کی. تو یہ ساری چیزیں آپ کو پتہ چلیں گی آنے والے وقت میں. جاوید لطیف صاحب PMLN کے کئی دفعہ ممبر قومی اسمبلی رہے، شیخو پورہ سے، نواز شریف کے بہت قابل اعتماد اور قریبی ساتھی ہیں اور PMLN کے بہت قریبی لوگوں میں سے ایک ہے. مریم نواز نے اپنا ایک دور میں جو پروفائل پکچر ہے نا ٹویٹر کی، وہ بھی جاوید لطیف کی شکل لگائی ہوئی تھی، ان کا چہرہ لگایا ہوا تھا. تو جاوید لطیف صاحب نے پول کھولنا شروع کر دیے، اور دیکھیں جن چیزوں کے جاوید لطیف صاحب نے پول کھولے نا، انہی چیزوں پہ عمران خان صاحب پہ حملہ ہوا، انہی باتوں پہ شہباز گل صاحب کے اوپر اٹیک ہوا اور ان کو گرفتار کیا گیا اور ان کو ٹارچر کیا گیا، ان کو اغوا کیا گیا، ان کے کپڑے اتارے گئے. انہی باتوں کے اوپر اعظم سواتی کے ساتھ ظلم ہوا. انہی باتوں کی وجہ سے آج ہزاروں لوگ جیلوں میں بند ہیں. انہی باتوں کی وجہ سے پاکستان میں ہزاروں مقدمات درج ہوئے. عمران خان کے اوپر 188 مقدمات ہو گئے. مجھے 9 دفعہ گرفتار کیا گیا انہی باتوں کی وجہ سے، جو اب جاوید لطیف صاحب گواہی دے رہے ہیں. دیکھیں حق غالب آ جاتا ہے، چیزیں سامنے آ جاتی ہیں، تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے. ہم اللہ کا شکر ہے کہ سرخرو ہو رہے ہیں. جو ہم نے آج سے 2.5 سال پہلے ساری بات بتائی تھی وہ گواہیاں اب خود آ رہی ہیں. فضل الرحمان گواہی دے چکے، شاہد کاکان عباسی گواہی دے چکے، اور بہت سارے لوگ ہیں PMLN کے جو چھوڑ گئے یا موجود ہیں وہ گواہیاں دے چکے. آج کل روزانہ گواہی دے رہے ہیں کرمانی صاحب، آصف کرمانی صاحب، نواز شریف صاحب کے سینیٹر تھے، ان کے پرسنل سیکرٹری رہے ہیں، وہ گواہی دے چکے. اب ایک اور گواہی آئی ہے، وہ جاوید لطیف صاحب کی ہے. جاوید لطیف صاحب نے رجیم چینج آپریشن کا پورا پوسٹ مارٹم کر دیا ہے، کمال قسم کا پوسٹ مارٹم کیا ہے. جاوید لطیف صاحب نے کیا جناب کہ انہوں نے کہا جی ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر عمران خان کی حکومت گرائی تھی، تحریک عدم اعتماد ہم نہیں کرنا چاہتے تھے، ہم پہ جنرل باجوہ، جنرل فیض وغیرہ نے دباؤ ڈالا تھا اور عمران خان کی حکومت گروائی گئی تھی. یہ ہے سیاسی مداخلت. عمران خان نے اگر کوئی سیاسی مداخلت کی ہے، سیاستدان نے سیاست ہی کرنی ہے تو کوئی حکومتیں نہیں گراتا رہا وہ جرنیلوں کے ساتھ مل کے. لیکن یہاں پہ جرنیلوں کے ساتھ مل کر PMLN خود گواہی دے رہی ہے کہ ہم نے حکومت گرائی اور ہم نہیں چاہ رہے تھے، لیکن جرنیلوں نے ہم سے عدم اعتماد کروا کے حکومت گروائی. پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اب اشارے دیتے ہیں. دوسری جانب انہوں نے کہا جی کہ ہم حکومت بنانا بھی نہیں چاہتے تھے، ہم الیکشن ہار گئے تھے 2024 کے الیکشن میں 8 فروری کو ہم ہار گئے تھے، اور ہم نے میاں صاحب کو جا کے، میری بھی ملاقات ہوئی تھی، میں نے جا کے کہا تو نہ نواز شریف حکومت بنانا چاہتا تھا نہ شہباز شریف حکومت بنانا چاہتا تھا. انہوں نے کہا جی ہم حکومت بنانے نہیں چاہتے تھے، ہمیں زبردستی حکومت بنوائی گئی اور وہ بھی اسٹیبلشمنٹ نے بنوائی. تو دیکھیں وہ چیزیں جن کے اوپر پاکستان کی ریاست مقدمے درج کرتی تھی، لوگوں کو مارتی تھی، لوگوں کو ننگا کرتی تھی، لوگوں کو جبری طور پہ لاپتہ کرتی تھی، لوگوں کے کاروبار بند کرتی تھی، لوگوں کو تکلیف دیتی تھی، وہ تمام باتیں کوئی بھی کرتا تھا اس کو نشان عبرت بنایا جاتا تھا. آج وہ باتیں جن سے اسٹیبلشمنٹ نے یہ کام لیا یا اس ریاست نے جن لوگوں سے یہ کام لیا، وہ لوگ خود گواہی دے رہے ہیں. یہ ہے جمہوریت کا حسن. یہ ہونا ہی تھا، کیونکہ پبلک میں نہیں جا سکتے نا سچ بولے بغیر. جھوٹ بولیں گے کوا کاٹے گا، جھوٹ بولیں گے لوگ ناراض ہو جائیں گے، جھوٹ بولیں گے لوگ ووٹ نہیں ڈالیں گے، جھوٹا ہے فراڈیا ہے. تو سچ تو بولنا پڑے گا.
تو اب جو ہے نا وہ ملبہ اسٹیبلشمنٹ پہ ڈالنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. تھوڑے عرصے کے بعد آپ یہ دیکھیں گے کہ نواز شریف صاحب اور باقی لوگ بھی یہ ملبہ اب ڈالنا شروع کر دیں گے. آپ کو بڑے مزے کے اب دلچسپ قسم کے آپ کو ابھی بہت سارے مراحل سے آپ کو گزرنا پڑے گا. زبیر علی خان صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے, جرنلسٹ ہیں اور بڑے محنتی جرنلسٹ ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں اگر خود احتسابی ہونی ہے نا ادارے میں, جیسے کہ شاہد آفریدی نے کہا تھا, تو پھر تو دیکھیں عمران خان صاحب نے بھی ایک ایف آئی آر کی درخواست دی ہوئی ہے, وہ بھی ہونی چاہیے تھی. پھر تو شہید ارشد شریف کی والدہ نے بھی ایک ایف آئی آر کی درخواست دی ہوئی ہے, پھر تو وہ بھی ہونی چاہیے تھی ایف آئی آر. تو زبیر علی خان صاحب نے بڑا امپورٹنٹ نقطہ اٹھایا ہے, بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے. اس کے اوپر احتساب تو پھر ایسے ہوتا ہے کہ پھر صاف صاف ہوتا ہے, پھر تو احتساب یا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب یہ والا بندہ آج اس کی شکل پسند نہیں, اس کا احتساب کر دو, یہ والا پسند ہے اس کا نہ کرو. پاکستان تحریک انصاف کا ایک رد عمل بھی ہے فیض حمید کو چارج شیٹ کرنے کے اوپر. ذرا وہ رد عمل میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, یہ امپورٹنٹ ہے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے فیض حمید کے ٹرائل کو فوج کا اندرونی معاملہ قرار دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا اس سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے, اور انہوں نے کہا باضابطہ چارج شیٹ کیے جانے پر پاکستان تحریک انصاف کا یہ رد عمل ہے. اور بیرسٹر گوہر کا مزید یہ کہنا تھا کہ فیض حمید کا کیس مکمل طور پر ادارے کا اندرونی معاملہ ہے, کورٹ مارشل ٹرائل کا پی ٹی آئی کے ساتھ دور دور تک کوئی تعلق نہیں. فرد جرم کسی ٹرائل کی ابتدا ہوتی ہے, وقت بتائے گا کہ ملزم مجرم قرار پاتا ہے یا بری ہو جاتا ہے. کورٹ مارشل ٹرائل ادارے کا اپنا معاملہ ہے, سیاست میں نہیں لانا چاہیے. ان کیمرہ کاروائی ہوتی ہے, ملزم کے پاس دفاع کا حق موجود ہوتا ہے. یہ جناب پاکستان تحریک انصاف کا اس پہ موقف آیا ہے. اور ساتھ میں پاکستان تحریک انصاف نے یہ بھی کہا تھا کہ آئی ایس پی آر اس کا نوٹس لے فوج, کہ بہت سارے لوگ اس معاملے کو سیاسی پلس مائنس کے لیے استعمال کر رہے ہیں. وزیر دفاع بھی استعمال کر رہے ہیں. وزیر دفاع کو ٹکے کا علم نہیں ہوتا کہ ان کے محکمے میں کیا چل رہا, کچھ پتہ نہیں ہوتا, وہ کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں, معاملہ کہیں اور جا رہا ہوتا ہے. تھوڑے دن پہلے وہ اسٹیبلشمنٹ کی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ معاملات کے حوالے سے کچھ عجیب بہکی باتیں بھی کر رہے تھے. پھر اچانک سے انہوں نے بشرا بی بی کے حق میں باتیں شروع کر دیں, پھر خلاف باتیں شروع کر دیں. یعنی یہ سمجھ نہیں آتی خواجہ آصف کے پاس نالج کیا ہے. یہ ڈے ٹو ڈے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ مجھے کس راستے پہ چلنا ہے. آج مجھے یہ چیز سوٹ کرتی ہے, آج میں نے یہ والا جھوٹ بولنا ہے, آج میں نے یہ والی چیز کرنی ہے, تو وہ اس طریقے سے چلتے ہیں. ناظرین ایک چیز اور ذہن میں رکھنی پڑے گی, پاکستان تحریک انصاف نے اب مذاکرات کا آپشن دیا ہوا ہے, اور پاکستان تحریک انصاف نے رابطہ بھی حکومت سے کیا ہے کہ جی ہم مذاکرات کرنے کے لیے ریڈی ہیں, جو بھی آنا چاہتا ہے مذاکرات کرنے کے لیے کرے. کیونکہ دیکھیں یہ حکومت بھی اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کر رہی ہے نا, جس سے بھی بات کریں گے حکومت نے جا کے اپروول تو اسٹیبلشمنٹ سے لینی ہے. وہ اپنے چار چہرے آپ کو دے دے گے, جناب یہ ہمارے منہ ہیں, یہ اپنے سامنے بٹھا کے آپ مذاکرات کر لیں, پیچھے ہم ہی ہیں, ڈرائیو ہم ہی کر رہے ہیں. تو ایکچولی یہ پوری حکومت یہ اسٹیبلشمنٹ کی ہے, انہی کے نمائندے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف نے ان کے ساتھ جب مذاکرات کی بات کی ہے, تو اب مذاکرات کی اس بات کا میڈیا میں اور ڈیفرنٹ بیانوں کے اندر مذاق اڑایا جا رہا ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ حکومت کبھی بھی مذاکرات کرنے میں سنجیدہ نہیں ہوگی. پاکستان تحریک انصاف پہلے تو ان سے کرنا ہی نہیں چاہتی تھی, لیکن اب جب انہوں نے کرنے کی بات کی ہے تو اس حکومت نے ثابت کیا کہ یہ کبھی بھی مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہوگی. وجہ یہ ہے کہ مذاکرات کے نتیجے میں انہیں اصولی موقف ماننے پڑیں گے, اور جب جب یہ کسی ایک اصولی موقف کو مانیں گے ان کی طاقت کم ہوتی چلی جائے گی, اور الٹیمیٹلی ان کی حکومت گرے گی. ان کو الیکشن میں جانا پڑے گا, جس کے خطرے کا اظہار مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات میں رانا ثناء اللہ صاحب کر چکے ہیں کہ اگر الیکشن ہو گیا تو عمران خان کی 2/3 اکثریت ہوگی اور پھر ہم فارغ ہیں. کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں جیلوں میں جانا پڑے گا, جو جرائم ہم نے کر چھوڑے ہیں نا اس ملک میں, ہم باہر رہ ہی نہیں سکتے. یہ حکومت کا ماننا ہے. اب تک کے لیے اتنی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.